हेड लाइन्स आपने जानी, यहाँ पे आपको खबर देंगे। सदर आसिफ अली जरदारी ने जस्टिस याहिया अफरीदी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तैनात कर दिया है। लईक उर रहमान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। जी लईक। जी दारा, सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस याहिया अफरीदी की बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तैनाती कर दी गई है और इस सिलसिले में बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान भी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक जस्टिस याहिया अफरीदी की तैनाती 26 अक्टूबर से 3 साल के लिए होगी। 26वीं तरमीम के बाद जो गुज़िश्ता रोज नई कायम करदा पार्लिमानी कमेटी ने उनको नामजद किया था 2/3 अक्सरियत के साथ, और उसके बाद बाज़ाब्ता तौर पर सदर मुमलिकत को वज़ीर आज़म ने एक समरी भिजवाई थी, जिसमें उन्हें ये सिफारिश की गई थी कि नए चीफ जस्टिस का तकर्रुर किया जाए पार्लिमानी कमेटी की रिकमेंडेशन के मुताबिक, जिस पर सदर मुमलिकत ने आर्टिकल 175(a)(3), 177 और 179 के तहत उनकी तैनाती की मंजूरी दी है। जस्टिस याहिया अफरीदी से 26 अक्टूबर को चीफ जस्टिस के ओहदे का सदर मुमलिकत ही हलफ लेंगे और 25 अक्टूबर को जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं जस्टिस काजी फायज ईसा, वो अपने ओहदे की मियाद मुकम्मल होने के बाद रिटायर्ड हो जाएंगे। जी ज़ारा। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। सदर आसिफ अली जरदारी ने जस्टिस याहिया अफरीदी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तैनात कर दिया है। सदर मुमलिकत ने जस्टिस याहिया अफरीदी की तैनाती 26 अक्टूबर से 3 साल के लिए की है। और इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को खुसूसी पार्लिमानी कमेटी ने 2/3 अक्सरियत से चीफ जस्टिस नामजद किया। नामजद चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के करियर पर एक नजर इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस याहिया अफरीदी 23 जनवरी 1965 में डेरा इस्माइल खान में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम एचिसन कॉलेज लाहौर से हासिल की। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से ग्रेजुएशन, जबकि पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से MA मुआशियात की डिग्री हासिल की। बरतानिया की कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से LLM की डिग्री भी हासिल की। जस्टिस याहिया अफरीदी ने 1990 में हाई कोर्ट के वकील की हैसियत से प्रैक्टिस का आगाज किया और 2004 में सुप्रीम कोर्ट के वकील के तौर पर वकालत का आगाज किया। खैबर पख्तूनख्वा के लिए बतौर असिस्टेंट एडवोकेट जनरल की खिदमत भी सर अंजाम दी। 2010 में पेशावर हाई कोर्ट के एडिशनल जज मुकर्रर हुए। उन्हें 15 मार्च 2012 को मुस्तकिल जज मुकर्रर किया गया। 30 दिसंबर 2016 को जस्टिस याहिया अफरीदी ने पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के ओहदे का हल्फ उठाया। 28 जून 2018 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज मुकर्रर हुए। जस्टिस याहिया अफरीदी ने आला अदलिया में मुख्तलिफ मुकदमात की समाअत की। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक केस ने लाजब बेंच का हिस्सा रहे और केस से मुताल्लिक फैसले में अपना इख्तिलाफी नोट भी तहरीर किया था। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी इजलास के बाद कमेटी अराकीन की गुफ्तगू। फारूक एच नाइक ने कहा कि 2/3 अक्सरियत से नाम मंजूर किया। इन कैमरा प्रोसीडिंग्स का हाल नहीं बता सकते। ख्वाजा आसिफ ने बताया 8 अरकान ने जस्टिस याहिया अफरीदी के नाम पर इत्तफाक किया, एक ने नहीं किया। इन कैमरा प्रोसीडिंग्स थी, ये कॉन्फिडेंशियल थी और हम अंडर ओथ हैं। हम जो डिलिब्रेशंस हुई हैं वो हम बतला नहीं सकते। खाली आपको ये बता सकता हूँ आइन के मुताबिक कि 2/3 मेजॉरिटी ने ये फैसला किया कि याहिया अफरीदी साहब फ्यूचर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। तो PTI को नोटिस इशू हुए थे, उनसे रिक्वेस्ट भी की थी, मगर वो उन्होंने मीटिंग में नहीं। तकर्री कब होगी सर? अब ये मैं इसके बारे में 2/3 उसकी अक्सरियत से नॉमिनेट करके जो है उनका नाम जो है प्राइम मिनिस्टर के पास डिस्कशन जो हुई है इनके मतलब वो मेरा ख्याल है कि कमेटी के मेंबरों को जो है मीडिया पे गुफ्तगू करते अच्छा नहीं लगता। मेजॉरिटी ने ये फैसला किया, हमेशा अच्छे की तवक्को रखनी चाहिए कि अल्लाह ताला इस पाकिस्तान के लिए बेहतरी करे। कमेटी में तीनों जजों के नामों पर गौर किया गया। इत्तफाक राय से जस्टिस याहिया अफरीदी के नाम पर इत्तफाक किया गया। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारक की ARY न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। कहा पूरी कोशिश की ऑपोजिशन भी शामिल हो। जस्टिस याहिया अफरीदी को आइन के आर्टिकल 175A के तहत नामजद किया गया। वकला में 2 बड़े ग्रुप हैं। प्रोफेशनल ग्रुप की सरबराही हामिद खान के पास है। हामिद खान PTI मेंबर और सेनेट रुकन भी हैं। वो वकला की मंशा के मुताबिक कोई बयान देंगे तो उनकी मर्जी होगी। घंटा बड़ी अच्छी बहस हुई है। तीनों जज साहबान के बारे में अच्छी बातें हुई हैं। आपने सूटेबिलिटी देखनी होती है, क्योंकि पार्लियामान में ये इख्तियार अब अपने पास रखा है कि वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान की नामजदगी
पहले 3 जज साहबान में से करें। पार्लियामान ने 2/3 अक्सरियत के साथ आइन में तब्दीली करके इख्तियार दिया स्पेशल कमेटी को कि अगर आप सिंपल मेजॉरिटी से नहीं 2/3 अक्सरियत से 3 नामों पे गौर करेंगे, इन कैमरा प्रोसीडिंग्स होंगी। कमेटी ने कोशिश की कि अपोजिशन भी इसमें शामिल हो। कमेटी ने 2/3 अक्सरियत से जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को आइन के आर्टिकल 175A के तहत नॉमिनेट किया है फॉर चीफ जस्टिस पाकिस्तान। ये आज का फैसला है। अपोजिशन ने तो बाइकआउट कर दिया था, सिर्फ कामरान मुर्तजा साहब आए थे, उन्होंने अपनी राय दी है, लेकिन जो डिसीजन ऑफ कमेटी है मैं उसका पाबंद हूँ। डिसीजन ऑफ कमेटी ये है कि 2/3 अक्सरियत से जस्टिस याहिया अफरीदी साहब को चीफ जस्टिस पाकिस्तान नामजद कर दिया गया। बहुत गलत फैसला हुआ है। तवक्को करते हैं जस्टिस याहिया अफरीदी इसको कबूल नहीं करेंगे। सीनियर वकील हामिद खान की AIY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा यह मामला अदलिया और वकला का है, वकला सीनियरिटी पर समझौता नहीं करेंगे, इस फैसले से अदलिया को नुकसान पहुंचेगा। सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार रियासत अली आज़ाद कहते हैं इस फैसले से हुकूमत ने अदलिया और निज़ाम को दरिया बुर्द कर दिया। ये लोग कंट्रोल्ड अदलिया चाहते हैं जो हुकूमत की बरूने मिन्नत हो। अब हमेशा जजेस हुकूमत की खुशनुदी के लिए लगे रहेंगे। इस फैसले के बाद अदलिया मुत्तहद होगी। मुझे लगता है अब जो होगा वो हुकूमत के लिए निहायत हैरान कुन होगा। गलत हुआ है, बड़ा अफसोसनाक बात है। वो अच्छे जज रहे हैं, वो इतनी बड़ी नाइंसाफी का हिस्सा नहीं बनेंगे। ये इशू वकला का और जुडिशरी का है और इस इशू पर हम सब इकट्ठे हैं कि हम सीनियरिटी के प्रिंसिपल का हमने पिछले 75 साल से सीनियरिटी के प्रिंसिपल पे कायम है और इसलिए ये हमें बिल्कुल एक्सेप्टेबल नहीं हो। अगर याहिया को ने एक्सेप्ट कर लिया ना तो वो एक बहुत तारीखी तौर पर गलत कदम होगा और उन्होंने चीफ जस्टिस तो बासूरत बनना ही अपनी बारी पे, तो इसलिए उनको ये इस मामले में सियासी पार्टी के हाथों में नहीं खेलना चाहिए और कोर्ट के अंदर तकसीम नहीं पैदा करनी चाहिए, क्योंकि इस तरह से सुप्रीम कोर्ट अंदर से बुरी तरह तकसीम हो जाएगी। उन्होंने अदालत भी दरियाबोर्द कर दी, निज़ाम भी दरियाबोर्द कर दिया है और वो ऐसी अदलिया चाहते हैं जो कंट्रोल अदलिया हो, जो हुकूमत के मरून मिन्नत हो, जो हुकूमत के खिलाफ फैसले ना दे, ना हुकूमत को नाराज करे। अब तो उन्होंने इवैल्यूएशन भी उन्होंने करनी है, तो जिन जजेस की इवैल्यूएशन करेंगे तो वो पागल है कि वो इनके खिलाफ फैसले देंगे। अदलिया इस वक्त दोबारा से यूनाइट हो जाएगी। मैं समझता हूँ कि जो होगा इस वक्त ये हुकूमत के लिए बड़ा एस्टॉनिशिंग होगा। 26वीं आईनी तरमीम के लिए हमारे लोगों से गन पॉइंट पर वोट लिया गया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का इल्ज़ाम। कौमी असम्बली से खिताब में बोले यकमाल बनाए गए अरकान को पार्लियामेंट में ही रखा गया था। स्पीकर साहब आप ऐवान के कस्टोडियन हैं, ये गलत रिवायात हैं। तहरीक इंसाफ इंतशार का शिकार है। PTI वाले अंदरूनी धड़ेबंदी पार्लियामेंट के खाते में ना डालें। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का अपोजिशन लीडर उमर अयूब को जवाब। बोले तहरीक इंसाफ के अंदर 4 ग्रुप लड़ते रहते हैं। बैरिस्टर गोहर और सलमान अकरम राजा की आज तलबी हुई कि पार्लियामानी कमेटी के नाम क्यों दिए। अख्तर मेंगल ने ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सेनेटर कासिम रोंझो ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में की गई बातों की तरदीद कर दी। वीडियो बयान में कहा कि पार्टी के सबरा अख्तर मेंगल और दीगर अफराद ने ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई। मुझे जो लिख कर दिया गया वो मुझसे ज़बरदस्ती पढ़वाया गया, मुझे उठाया नहीं गया था, मैं घर पर ही मौजूद था। आज मुझे पार्टी के सरबरा ने और उनके कारकुनों ने, जो MP हैं, कुछ 2-3 MP और इन सब ने ले जाके सेनेट में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ज़बरदस्ती करवाई मुझसे, और वो टोटल फैब्रिकेटेड झूठ और उस पर मुबनी है। और ये ज़बरदस्ती के अल्फाज थे जो आगे लिखे हुए थे कि भाई मुझे घर से उठाया गया या क्या किया, और ये सारे मच्छर ये सब कुछ उन्होंने लिख के आगे मुझे रखे हुए थे, वो मैं पढ़ रहा था। तो ये एक टोटल झूठ और फैब्रिकेटेड है। मैं घर पे ही मौजूद था 15 दिन से, घर पे कोई ऐसा बात है ही नहीं जो ये कहलवाई गई है मुझसे। तो अब मैं इसके तरदीद करता हूँ, भरपूर तरदीद करता हूँ।
پاکستان تحریک انصاف نے منحرف اراکین کو شو کاز نوٹس جاری کر دیے. زین قریشی، اسلم گھمن، مقداد علی خان اور ریاض فتیانہ کو نوٹسز جاری کیے گئے. نوٹس میں کہا گیا کہ حکومت نے ترمیم متعارف کروا کر عدلیہ کی آزادی پر حملے کرنے کا منصوبہ بنایا. اپنے سینیٹرز اور ایم این ایز کو ہدایات جاری کی بل کی حمایت نہ کی جائے. پی ٹی آئی سینیٹرز اور ایم این ایز کو ہدایت کی گئی ترمیم کو ووٹ نہ دیں. ارکان کو ہدایت کی گئی تھی کہ وہ محفوظ اور مخصوص جگہ پر رہیں. ارکان پارٹی کی ہدایات پر عمل کرنے کے پابند تھے. ہدایات کو نظر انداز کرتے ہوئے آپ نے مقررہ جگہ کو چھوڑ دیا. معتبر شواہد اور بیانات ہیں. آپ انحراف کا پورا ارادہ رکھتے تھے. 7 دنوں میں بتائیں آپ کے منحرف ہونے کا اعلان کیوں نہ کیا جائے. آپ نے پارٹی ہدایات کی خلاف ورزی کی، کیوں نہ پارٹی سے نکال دیا جائے. نوٹس کا جواب نہ دیا تو مزید نوٹس کے بغیر کارروائی کی جائے گی. پاکستان میں بجلی کی قیمتوں میں 3 گنا اضافہ ہوا. پاکستان کے بعض علاقوں میں بجلی بل مکانوں کے کرائے سے بھی زیادہ بڑھ گئے. وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب نے بلومبرگ کو انٹرویو میں کہا، صوبوں کے ساتھ نیشنل فائنانس پیکٹ پر پیش رفت ہو رہی ہے. زرعی شعبے میں ٹیکس سے متعلق قانون سازی جنوری میں کی جائے گی. زرعی شعبے پر ٹیکس کا اطلاق آئندہ سال 1 جولائی سے ہوگا. چین سے بجلی منصوبوں کے قرضوں کی ری پروفائلنگ پر مثبت بات چیت ہو رہی ہے. توقع ہے قرضوں کی ری پروفائلنگ کے معاہدے ہو جائیں گے. آئی ایم ایف کے ساتھ موسمیاتی تبدیلی سے متعلق فنڈنگ پر بات چیت ہوئی. پاکستانی معیشت میں ٹیکسوں کا حصہ 135% تک پہنچانا چاہتے ہیں. نومبر میں اسٹیٹ بینک شرح سود مزید کم کر سکتا ہے. امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان ویدانت پٹیل نے پریس کانفرنس میں ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی سے متعلق سوال پر کہا کہ پاکستان امریکہ کے درمیان سفارتی رابطے کے درمیان میں نہیں آؤں گا. ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی قید سے متعلق محکمہ انصاف سے بات کرنے کو ترجیح دوں گا. سکھ رہنما کے قتل کی سازش پر بھارتی انکوائری کمیٹی سے ملاقاتوں کے سوال پر ویدانت پٹیل نے کہا کہ بھارت کی انکوائری کمیٹی کے ساتھ تحقیقات کو آگے بڑھانے کے لیے معلومات کا تبادلہ ہوا. ہم سمجھتے ہیں کہ بھارتی انکوائری کمیٹی اپنی تحقیقات جاری رکھے گی. ہم گزشتہ ہفتے کی بات چیت کی بنیاد پر مزید اقدامات کی توقع کرتے ہیں. اس تحقیقات کے نتائج کی بنیاد پر احتساب دیکھنا چاہتے ہیں. قاتلانہ سازش کے بامانی احتساب تک امریکہ مکمل طور پر مطمئن نہیں ہوگا. Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif has made an appeal to President Biden for the release of Dr. Afia Siddiqui, who is in U.S. prison for attempting to kill American officials in Afghanistan. How would you respond to that request? So, first, I certainly wouldn't get into private diplomatic communications, and on the case itself, I would refer to the Department of Justice to speak to any inquiries regarding Dr. Siddiqui's incarceration. Media reports suggest that the United States has communicated to the Indian government that it seeks meaningful accountability regarding the alleged murder plot of a Sikh activist in New York. Could you confirm? There was valuable engagement with India's inquiry committee last week, and information was exchanged between our two governments to further our respective investigations. We understand that the Indian inquiry committee will continue its investigation, and we expect to see further steps based on last week's conversations. We continue to expect and want to see accountability based on the results of that investigation, and certainly the United States won't be fully satisfied until there is meaningful accountability resulting from that investigation. Beyond that, I'm just not going to address this in further detail, given that this is an issue that is active and remains under investigation and ongoing under both of our countries. شہید صحافت ارشد شریف کی دوسری برسی آج منائی جا رہی ہے. ارشد شریف آج سے 2 سال پہلے کینیا میں گولیاں لگنے سے شہید ہو گئے تھے. ارشد شریف کے قتل کی تحقیقات جاری ہیں. ARY نیوز کے دفاتر سمیت ملک بھر میں مختلف مقامات پر ارشد شریف شہید کے اصال ثواب کے لیے قرآن خوانی اور فاتحہ پڑھی جائے گی. FIA کمپوزٹ سرکل سکھر نے شکارپور میں بڑی کارروائی کرتے ہوئے 1.5 ارب سے زائد مالیت کی زمین واگزار کرا دی. مزید جانتے اپنے نمائندے نذیر شاہ سے. جی نذیر. بالکل دیکھیں FIA کمپوزٹ سرکل سکھر ہے جس نے شکارپور میں کارروائی کرتے ہوئے متروکہ وقف املاک بورڈ کی اربوں روپے مالیت کی زرعی زمین واگزار کرائی ہے. ترجمان FIA کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ از خود نوٹس کے احکامات کی روشنی میں FIA کی جانب سے کارروائی کی گئی اور واگزار کرائی گئی پراپرٹی کی قیمت 1 ارب 52 کروڑ سے زائد ہے.
اس زمین پر مختلف لوگوں نے ناجائز قبضہ کیا ہوا تھا اور مذکورہ پراپرٹی شکارپور کے علاقے ٹاچو جانو تلکا میں واقع تھی اور زرعی زمین 691 ایکڑ پر مشتمل ہے، جسے واگزار کرا کر متروکہ وقف املاک حکام کے حوالے کر دیا گیا اور اس کارروائی میں مختار کار شکارپور، متروکہ وقف املاک اور محکمہ مال کے حکام بھی شامل تھے۔ ترجمان ایف آئی کے مطابق قابض شدہ پراپرٹی کو واگزار کرانے کے لیے تمام تر وسائل کو برائے کار لایا جا رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ کراچی کلفٹن انڈر پاس میں تیز رفتار کار کو حادثہ، ایک شخص جاں بحق اور ایک زخمی بتایا جا رہا ہے۔ جاں بحق شخص کی شناخت شہزیب، زخمی کی الیاس کے نام سے ہوئی ہے۔ کلفٹن انڈر پاس میں تیز رفتار کار کو حادثہ پیش آیا جس کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق ہوا ہے اور ایک زخمی بتایا جا رہا ہے، جبکہ جاں بحق شخص کی شناخت شہزیب کے نام سے ہوئی ہے اور زخمی کی الیاس کے نام سے ہوئی ہے۔ پاکستان میں فراہمی آب کے منصوبوں کے لیے امریکی امداد کا سلسلہ جاری ہے۔ کراچی میں تعینات امریکہ کی نائب کونسل جنرل ایمی ہڈ کہتی ہیں کہ سندھ میں صاف پانی کے منصوبوں پر کام کر رہے ہیں۔ جیکب آباد میونسپلٹی کو امریکی ایجنسی برائے عالمی ترقی کا تعاون حاصل ہے۔ پاکستانی عوام کو معاونت فراہم کرنے کے لیے ہمیشہ تیار ہیں۔ سیمینار میں طلبہ کے واٹر فلٹریشن سٹالز میں امریکی نائب کونسل جنرل ایمی ہڈ نے گہری دلچسپی لی۔ سیمینار کا احوال جانتے ہیں محمد صلاح الدین کی اس رپورٹ میں۔ امریکی فلاحی ادارے یو ایس ایڈ کے تحت پانی کی فراہمی کے نظام سے متعلق میونسپل کمیٹی جیکب آباد مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم کے تعارفی تقریب ہوئی۔ امریکی نائب کونسل جنرل کا کہنا تھا کہ یو ایس ایڈ پروگرام کے تحت سندھ کے مزید شہروں میں پانی کی فراہمی کے نظام سے متعلق منصوبوں پر کام جاری ہے۔ This project builds on our long-standing cooperation with the municipality of Jacobabad, where we previously upgraded the water delivery and wastewater system for the city that provides clean water to 12,000 households. میئر حیدرآباد کاشف علی شورو نے بتایا کہ حیدرآباد میں پانی کے بلز کی ادائیگی نہیں ہو پا رہی۔ 1.5 لاکھ کے قریب رجسٹر کنزیومرز ہیں، لیکن ان تک وہ بلنگ پہنچ پاتی ہے نہیں پہنچ پاتی، یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ سیمینار میں مقررین نے پانی کی افادیت اور اس کے مسائل کو اجاگر کیا۔ جیکاباد سے شروع کیا ہے اور یہ میونسپل کمیٹیز جو ہیں ان سطح پر یہ لگانے جا رہے ہیں، واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹس دے رہے ہیں اور صاف پانی مہیا کریں گے۔ کراچی کے اندر بھی کام ہونا چاہیے، پانی کی جن علاقوں میں شارٹیج ہے، ٹھیک ہے، بل کا اگر مسئلہ ہے، پانی کے بل کا مسئلہ، تو وہ ایک جینون پرابلم ہے۔ سیمینار میں طلباء کی جانب سے واٹر فلٹریشن پلانٹ کے منصوبے کی آگاہی سے متعلق اسٹال بھی لگائے گئے۔ کیمرامین محمد حنیف کے ساتھ محمد صلاح الدین، ARY نیوز کراچی۔ کراچی سے آپ کو خبر دیں گے، شاہ لطیف ٹاؤن پولیس کی خفیہ اطلاع پر کارروائی اور آن لائن منشیات سپلائی میں ملوث 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ نذیر شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ جی نذیر۔ دیکھیں، شاہ لطیف پولیس ہے جس نے خفیہ اطلاع پر بڑی کارروائی کرتے ہوئے سوشل میڈیا کے ذریعے منشیات سپلائی میں ملوث 4 ملزمان کو گرفتار کیا، جن میں 2 خواتین بھی شامل ہیں۔ ایس ایس پی ملیر کاشف عباسی کا کہنا ہے کہ ملزمان کے قبضے سے 1 کروڑ سے زائد مالیت کی 15 کلو چرس، 2 کلو افیون اور 10 کلو آئس ملی ہے۔ یہ ملزمان کار کے ذریعے تربت سے کراچی منشیات چھپا کر لائے تھے اور بتایا جا رہا ہے کہ ملزمان کراچی میں منشیات خریدنے والے افراد سے رابطے میں تھے، جن کی باقاعدہ ایک لسٹ بھی تیار کی جا رہی ہے اور مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش کا عمل جاری ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ خانیوال میں CO بلدیہ مہر اویس اقبال کی مبینہ کرپشن، جعلی بل پاس کروانے لگے۔ ساجد خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ بتائیے گا ساجد۔ جی بالکل، بلدیہ خانیوال میں جو ہے وہ کرپشن عروج پر ہے۔ CO بلدیہ مہر اویس اقبال نے لاہور موڑ کے قریب جو ہے وہ بلدیہ کی ایک ٹربائن نصب ہے جس کے ذریعے شہریوں کے گھروں میں سرکاری پانی کی سپلائی دی جاتی ہے، وہ گزشتہ 2 مہینے سے خراب ہے۔ وہ ٹربائن تو CO بلدیہ نے ٹھیک نہیں کرائی، لیکن اس کی مد میں جو ہے وہ 2,25,000 روپے کا فرضی بل تیار کرا کے وہ قومی خزانے سے وہ پیسے نکلوا لیے اور اپنے استعمال میں کر لیے، جبکہ ان شہریوں کا جن کے ہاں سرکاری پانی کی سپلائی جاتی تھی انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے CO کی اس کرپشن پر نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے اور اپیل کی ہے کہ جلد سے جلد ان کا سرکاری پانی بحال۔ بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔
ملکی معیشت کی بحالی کے لیے حکومت کے اقدامات، اینٹی اسمگلنگ کریک ڈاؤن۔ اسمگلنگ کسی بھی ملک کی معاشی ترقی کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ 13 اکتوبر سے 22 اکتوبر کے دوران ملک بھر میں اسمگلنگ کے خلاف کریک ڈاؤن۔ ملک بھر میں 7322 سگریٹ کے اسٹاکس اور 71.50 میٹرک ٹن آٹا، 184 کپڑے کے تھان برآمد کر لیے گئے ہیں۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے اسمگلنگ کے خلاف کارروائیاں جاری رکھنے کے لیے پرعزم ہیں۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز۔